जमीन की खातिर मुझे मारा, मेरे से जमीन मांग रहा है। वो तीसरी मरतबा ये कर रहा है मेरे साथ। मैं सऊदी अरब में 27 गुजार के आया हूँ, मुझे से कोई पाकिस्तान, मुझे तो सऊदी अरब अच्छा था। यहाँ मैं क्या करने रखा है? फिर ये पसली टूटी हुई है, यहाँ में मुझे इतना मारा है, यहाँ पे इतना मारा है कि मैं इससे ये साइडों पे दोनों पे मैं यानी बोल भी नहीं सकता, खाना भी नहीं खा सकता। आप समझते हैं कि ये आपका बेटा हो सकता है? बेटे ऐसे करते हैं जो जिसने मेरे साथ ऐसा जुल्म किया है। मेरे साथ वो बुजुर्ग मौजूद है जिन पर उनके बेटे ने जहलाना तशद्दुद किया और ज़मीन की वजह से अपने बाप के ऊपर जो है इतना तशद्दुद किया और उन्हें मारा, उन्हें टांगों से मारा। एक बाप जो कि इतनी बड़ी हस्ती होती हैं, अपनी औलाद के लिए एक जो बाप है वो सारी ज़िंदगी मेहनत करता है कि रात को मैंने अपनी औलाद को जाके कुछ खिलाना है, उन्हें सुबह स्कूल भेजना है। वो आपके जिन्होंने आपको मारा वो आपके क्या लगते थे और उन्होंने ऐसा क्यों किया? मेरा बड़ा बेटा था, ज़मीन की खातिर मुझे मारा, मेरे से ज़मीन मांग रहा है वो। मेरे बेटे के नाम ज़मीन लगा दो बस। तो अब उसके अलावा उसने मारा तो उसने पहले भी ऐसा कुछ कभी किया है या ये पहली बार किया है? मेरी तीसरी मरतबा ये कर रहा है मेरे साथ। पहले अपने घर में बुला के उसने मेरे को पिस्तौल इधर रखा रात को, फिर मेरे को धक्के दिए घर में, दरवाजे से लेकर अंदर तक कोठी है उसकी फैन वैली में, फात भट्टी के नाम से मशहूर है वो। तो आप ये बताएं कि वो ये भी उन्होंने धमकी भी आपको दी कि आपको मार के वो नहर में फेंक देगा। हाँ। तो आप समझते हैं कि ये आपका बेटा हो सकता है? कैसे समझते हैं बेटा बन सकता वो बेटा? कि क्या तो मेरे दिल में कोई उसकी मोहब्बत रह गई बाकी, या मैं उसको बेटा समझूंगा कि उसने मेरे साथ ये जो कर रहा है वो बेटे ऐसे करते हैं जो जिसने मेरे साथ ऐसा जुल्म किया है। यानी मैं उसकी मिसाल नहीं दुनिया में, जितना बड़ा उसने मेरे साथ जुल्म किया है कोई मिसाल नहीं दुनिया में है होगी। आप ये बताएं कि आपने एक औरत वहाँ पे गालियाँ दे रही है और वो कह रही है कि मारो, गालियाँ भी दे रही हैं, वो औरत कौन थी? वो मेरी बीवी थी। वो आपकी बीवी थी और वो गालियाँ किसे दे रही थी? गाली मेरे को दे रही थी। गालियाँ आपकी बीवी भी आपको गालियाँ दे रही थी? मेरे को गालियाँ दे रही थी। मतलब वो आपके बेटे के साथ मिली थी। वो वही तो सब कुछ करवा रही है, जो कुछ हो रहा है वो सब उसकी वो करवा रही है जो कुछ हो रहा है। वो बोलती है इसके बाद ना ज़मीन रहे ना कुछ रहे, ये बगैर ज़मीन के कोई चीज़ ना रहे, ये ऐसे भटके जैसे आम फकीर फिर रहे, बस वो चाहती है बस, और कुछ नहीं चाहती। तो हमें पता चला है कि आपने गाड़ी भी इन्हीं की वजह से बेची, तो वो क्या वाक़या था? गाड़ी भी उसके घर में उसने कब्जा कर लिया। कल बोलता मैं इतने में गाड़ी दूंगा, 4.5 लाख में वो मैंने उसको बेच दी। मैंने कहा चलो, वो मैंने शोरूम के जो 60,000 रुपये देने थे, मैंने कहा कार लें बाकी मेरे को दे देगा बस। वो भी गाड़ी भी उसने कब्जे में ले ली, वो इसीलिए मेरे को दी दी उन्हें। गाड़ी लेने के बाद भी वो इस तरह कर रहा है? अभी भी उसे ज़मीन भी चाहिए थी? ज़मीन भी चाहिए थी। इधर घर में आया है, बाहर में खड़ा था, इधर धक्का दिया दरवाजे के, 2 मर्द, मैं गिरा हूँ। वो गिरने के बाद मेरा बेटा अंदर, उनको धकेल दिया अंदर कमरे में, और मेरे से बातें करता ज़मीन मुतालबा करता, ज़मीन दो ज़मीन दो। मैंने कहा मैं ज़मीन तो तुझे नहीं देता, किसी को नहीं देता। अब आप क्या जिंदा हूँ उस वक्त तक मैं किसी को नहीं देता, जब मर जाऊँगा तो सब ले मुझे। तो अब क्या चाहते हैं कि उसके साथ एक जो बेटा कहलाने के लायक ही नहीं है, उसके साथ क्या होना चाहिए? उसके साथ जो कानून है वो जितना भी हो कानून है, IG में DP आई हमारे मेरे पास आए, मैं उनको भी यही बोला कि मैं उसके साथ कोई तावन नहीं है मेरा, उसके साथ मैं कुछ नहीं करूँगा, जो भी होगा वो कानून के मुताबिक होगा, जो जितना भी कानून करेगा वो मैं उस पर अमल करूँगा। वीडियो किसने बनाई थी जब आपको? मेरी बेटी ने बनाई है। तो उन्होंने भी बहुत ज़्यादा हिम्मत का काम किया है कि उन्होंने वीडियो बनाई है, नहीं तो किसी ने यकीन ही नहीं करना था। बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि उसकी हिम्मत है कि अल्लाह ताला से उसको अजर देगा इंशाल्लाह। और मेरी इतनी हौसला अफजाई हुई है कि मेरी पूरी दुनिया में मतलब फिल्म शोर हुई है, तो इस वजह से मैं बच गया हूँ। ज़िंदगी तो अल्लाह ताला के हाथ में है, इंसान के हाथ में नहीं है। देखो अल्लाह की पकड़ है उनकी भी। मैंने उनके साथ कुछ नहीं किया, ना पुलिस गया, कुछ पुलिस खुद भी इधर आई है, वो खुद पुलिस लेके आए हैं, उल्टा मेरे को फंसाने लगे थे। लेकिन जब वो चल रही थी वीडियो 15 पे,
تو وہ دیکھی تو وہ بولتا ہے یار تمہارا تو ادھر یہ 15 تمہاری کال چل رہی ہے تو تم یہاں آئے ہو. وہ انہوں نے ریسٹ کر لیا تھانے میں فری نگر میں. آپ ہاسپٹل میں بھی رہے ہیں ایڈمٹ؟ ہاں جی بالکل رہا ہوں. کتنے دن آپ ہاسپٹل میں رہے ہیں؟ اور 2 دن آپ ہاسپٹل میں رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ اگر گورنمنٹ آف پاکستان وزیر اعظم جو نگران وزیر اعظم ہے، اس کے علاوہ آئی جی پنجاب ان کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں بولتا ہوں آئی جی پنجاب اور وزیر اعظم نگران وزیر اعظم کو میرا انصاف مجھے انصاف ملنا چاہیے. میں سعودی عرب میں 27 گزار کے آیا ہوں. مجھے سے کوئی پاکستان، مجھے تو سعودی عرب اچھا تھا. یہاں میں کیا کرنے رکھا ہے؟ یہاں تو اپنے ملک میں بھی مجھے میرا مطلب ہے میرے کو نہیں مل رہا، کیا بولتے ہیں، انصاف نہیں مل رہا. تو میں کیا کروں گا آگے؟ عبرتناک سزا ہونی چاہیے. جو نسلیں جو آئے گی نا آگے والی دیکھیں، تاکہ ان کتابیں چھپ جائیں، کہ اخبار چھپ جائیں، تاکہ لوگ پڑھ کے دیکھ کے کہ عبرت ہو جائے، عبرتناک سزا ہو جائے. تو اب آپ نے دیکھا کہ کس طرح ان سے صحیح طرح سے بولا بھی نہیں جا رہا، اپنی بات سناتے رو بھی پڑے. تو دیکھو میرے پسلیاں تھڑیاں دیکھو نا، یہاں پہ میری یہ پسلی ٹوٹی ہوئی ہے. یہاں میں اتنا مارا، یہاں پہ اتنا مارا ہے کہ میں یہ سائڈوں پہ دونوں پہ میں یعنی بول بھی نہیں سکتا، کھانا بھی نہیں کھا سکتا، یعنی بیٹھ بھی نہیں سکتا، سو بھی نہیں سکتا، نہ سیدھا ہوتا ہوں نہ الٹا ہوتا ہوں. یعنی کہ رات کو 1 گھنٹہ بجائے پوری رات ایسے ہی سوتا ہوں. 1 گھنٹہ اس وقت نیند آتی ہے، پوری رات جاگ کے گزارتا ہوں. یہ سارے جتنے بھی آپ کے پارٹس آف باڈی فریکچر ہوئے ہیں، وہ یہ سارے ان کے آپ کے بیٹے کے مارنے سے مارنے کے ہوئے ہیں. جو انہوں نے مارا ہے اسی کی وجہ سے ہوا ہے، سب کچھ ہوا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جیل میں آپ کے بیٹے کے ساتھ ایک اور لڑکا تھا، وہ کون تھا؟ وہ میرا جو آئی ہے جی، مطلب ہے کہ اسی کی وجہ جو کچھ وہ کر رہا وہ اسی کے اشارے پہ اس نے کیا ہے. جو وہی کروا رہا لڑکا، وہ بھی بولتا میرے کو جائیداد چاہیے. یعنی وہ آپ کا جو ہے داماد، وہ بھی اسی میں ملوث ہے؟ وہی ملوث ہے اس میں، پورا ملوث ہے اس میں. میرے پہ کیس بھی کیا انہوں نے، پہلے اسٹے لیا ہوا تھا زمین کا. میں نے بیچی بھی نہیں ہے، زمین تو ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے، لیکن وہ بھی میں نے دی، بیوی نے دی ہوئی، پیسے بھی بیوی لیتی ہے. میں نے آج تک ٹھیکہ بھی نہیں لیا، 1 روپیہ بھی نہیں لیا آج تک. وہ بھی کھا رہے ہیں، سب کچھ کھا رہے ہیں، لیکن میں نے پھر بھی چھوڑا. چلو کوئی بات نہیں، کھانے دو، کیا ہے. میرے ساتھ ان کے ہمسائے موجود ہیں، ان سے ہم جانتا ہے کہ یہ اس وقت موجود تھے، انہوں نے کیا اس بارے میں دیکھا؟ میں نے یہ دیکھا جب میں اندروں نکلا، شور ہو رہا سی، دروازے مطلب کھڑکائے جا رہے سن اندروں. باہر دروازہ بند سی. میرے پڑوسی اکرام صاحب باہر وہ نکلے نے. میں نکلا، میں کی گل ہے؟ انہیں آخیا یار بابے نے کٹ گئے. کون کٹ گیا؟ بھی انہیں آخیا بیٹا. وہ گڈی دے وچ نال ہی گڈی کھڑی سی پرلے پاسے، وہ کالی جی رنگ دی گڈی سی، اندر یاد وہ بہندے پے سن. میں بھی ویکھ لیا وہ بیٹا جہاں چھوٹا سی جن کا گھر سی. انہیں میں آخیا یار کی ہویا؟ انہیں آخیا ارا ویخ. وہ میں جلوں دروازے سامنے گیا تو بابا لیٹیا سی، وہ تشدد ہوا سی. انہیں آخیا میرا برا تے میرا بھنویا نا ماں تے تشدد کرتے جا رہے ہیں.